اس कंपनी को ज्वाइन कर लें, बहुत ही ज़्यादा आप बेनिफिट में रहेंगे। FBR से वेरीफाइड है, NTN भी इनका मौजूद है, सर्टिफिकेशन भी इनको मिला हुआ है और हलाल फतवा भी है। मज़े की बात ये है कि सिर्फ थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल उवैम लर्निंग हब। दोस्तों, जो भी ऑनलाइन अर्निंग में आता है वो यही सोच कर आता है कि हमें ओवरनाइट कामयाबी मिल जाए या जुमा जुमा 8 दिन के अंदर हम गाड़ियों के मालिक बन जाएं, बंगलों के मालिक बन जाएं। असल में जो न्यू बीज होते हैं वो उन लोगों को देख रहे होते हैं जो बहुत ज़्यादा कामयाब लोग हैं। जैसे आजकल अगर व्लॉग में देख लें तो डक्की के व्लॉग बहुत ज़्यादा फेमस हो रहे हैं, रजब के व्लॉग हैं, या इसके अलावा टेक यूट्यूबर्स में से किसी को देख लें। बहुत ज़्यादा यूट्यूबर्स मौजूद हैं जो कि अच्छे खासे कामयाब हैं। हाफिज़ बासत अली को देख लें, टेक्निकल तनवीर असगर को देख लें, और इसी तरह इसरार छीना को देख लें, और इसके अलावा भी बहुत सारे टेक यूट्यूबर्स हैं। हम क्या करते हैं कि उन कामयाब लोगों को देख रहे होते हैं जो इस वक्त कामयाब हैं, इस वक्त जिनके मिलियंस में व्यूज़ आ रहे हैं, लाखों में व्यूज़ आ रहे हैं, लेकिन उनकी इन लाखों और करोड़ों व्यूज़ की मेहनत नहीं देख रहे कि ये जो लाखों व्यूज़ आ रहे हैं, मिलियंस में व्यूज़ आ रहे हैं, इनके पीछे इनकी मेहनत क्या है, वो कब से काम कर रहे हैं, कितने घंटे उन्होंने काम करके इस पोजीशन को अचीव किया है। दोस्तों, ऑनलाइन अर्निंग में आते ही हमें कुछ ऐसी कंपनीज नज़र आती हैं जो नेटवर्क मार्केटिंग कर रही होती हैं, और नेटवर्क मार्केटिंग करने वाली कंपनीज 99.5% ऐसी कंपनीज हैं जो आपको सबस बाग दिखाती हैं। आप क्या करते हैं मेरे भोले भाले भाई बहनें, उस कंपनी या ऐसी कंपनीज के हत्थे चढ़ जाते हैं, और फिर क्या होता है कि पहले पहल तो आपको कुछ ना कुछ वहाँ से गेन मिलता है, कुछ ना कुछ आपको प्रॉफिट मिलता है, बाद में आप हाथ मलते रह जाते हैं। ऐसी ही कंपनी पाकिस्तान में ऑपरेट कर चुकी है और मैं उसका नाम लेने से ज़रा भी नहीं झिझकूंगा। टाइम्स कंपनी, जिसने नेटवर्क मार्केटिंग के जाल में लोगों को लाकर सबस बाग दिखाकर लूट लिया, अच्छे खासे लोगों को लूटा है। यानी अच्छे खासे से मुराद है पढ़े लिखे लोग, मेरी तरह हाईली क्वालिफाइड और इंजीनियर्स, डॉक्टर, और यकीन करें टीचर्स लोगों को भी लूटा है। खैर, मुझ तक भी पहुंचने की कोशिश की, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे महफूज रखा। इतना सेंस ऑफ ह्यूमर था, मुझे इतना पता था कि जनाब ये लोग ऐसे ही है। लोगों को गाड़ियां भी दी गई, मैं खुद भी इस चीज़ का गवाह हूँ कि चाबियां मेरे सामने दी गई, गाड़ी बंदा यूज़ करता रहा, लेकिन यार ये होता है एक मार्केटिंग पॉइंट ऑफ व्यू आपको घुमाने के लिए। ऐसी ही मुख्तलिफ कंपनीज इस वक्त भी फील्ड में मौजूद हैं, मुख्तलिफ नामों से मौजूद हैं। टाइम्स तो इसके अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं, इसको बैन कर दिया गया है, मुख्तलिफ शहरों से होते होते अब पता नहीं कौन सी बिल में घुसी पड़ी है। बल्कि अकॉर्डिंग टू माई नॉलेज मुझे लगता है कि इसने नेम चेंज करके, नाम बदल कर किसी और कंपनी से ही अपना धंधा चला रखा है। क्योंकि मुझे भी एक इसी तरह की कंपनी ने अप्रोच किया, एक आप कह लें इनके सेल्स एग्जेक्टिव ने, या इनका जो भी है वट, मैं उस सेल्स एग्जेक्टिव का नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन आपको साइड पे स्क्रीन दिखा रहा हूँ कि मुझसे रब्ता किया गया, मैंने रब्ता किया, मुझे बताया गया जनाब कि ये हमारी कंपनी है, आप इसको ज्वाइन करें। मैंने बारहा पूछा आपके प्रोडक्ट्स क्या है, खैर मुझे प्रोडक्ट्स बता दी गई। वो तरीकाकार तो टाइम्स वाला तो नहीं था, लेकिन तरीकाकार तकरीबन तकरीबन मिलता जुलता वही है। मैं आपको बताना ये चाह रहा हूँ, आपको आगाह करना चाह रहा हूँ, ताकि आप किसी किस्म के भी स्कैम से, फ्रॉड से बच जाए। अब स्कैम कैसे हो सकता है? नेटवर्क मार्केटिंग स्कैम नहीं होता, लेकिन ये लोग स्कैम कर जाते हैं। टाइम्स ने जैसे स्कैम किया, GMI ने स्कैम किया, स्काई एम्स ने स्कैम किया। अब होता ये है कि आप अनसोशलाइज्ड होते हैं, या आप नेग्लिजिबल स्टेज के सोशल वर्कर होते हैं, या आपका सोशल सर्कल ना होने के बराबर होता है, तो आपको तो नेटवर्क मार्केटिंग का कोई फ़ायदा नहीं होता। जैसे आपको बताया मेटाफोर्स है, और इसी तरह से मुख्तलिफ कंपनीज वर्क कर रही हैं और ये नेटवर्क बनाती हैं। असाइनमेंट वर्क है, इसमें भी आपको नेटवर्क बनाना पड़ता है। इसी तरह के कंपनी ने मुझसे अप्रोच किया, मैंने कहा चलें देखें तो सही क्या कहते हैं। मुझे कहा गया कि अभी आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद आपको 1 लाख से 5 लाख का पैकेज ख़रीदना पड़ेगा। उस पैकेज ख़रीदने के बाद फिर आपको मुख्तलिफ अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएंगी, आपको कार वगैरह का, विला का, यार्ड का, पता नहीं क्या क्या ख्वाब दिखाए जाते हैं, जैसे टाइम्स वालों ने दिखाए। सेम उसी मतलब जो है ना सिनेरियो पे वर्क करने वाली बहुत सारी कंपनीज मौजूद हैं, और एक कंपनी मैं आपके सामने स्क्रीन पे दिखा भी रहा हूँ। इसी तरह की मुख्तलिफ कंपनीज हैं जो कि नेटवर्क मार्केटिंग के जाल में आपको फंसाकर, सब्ज़ बाग दिखाकर आपसे हज़ारों लाखों रुपए ईंट जाते हैं। क्योंकि टाइम्स ने भी ऐसे ऐसे फ्रॉड किए हैं, मेरे अपने नियर एंड डियर बहुत ही अच्छे दोस्त भी
وکٹم ہو چکے ہیں، ان کے پیسے بھی ابھی تک واپس نہیں آئے۔ میں ہاتھ جوڑ کر کہتا رہا ہوں کہ یار نہ جوائن کرو ٹائمز کو، لیکن انہوں نے بات نہیں مانی۔ اب میں پلیز آپ کو اویئر کرنا چاہ رہا ہوں، میرے جتنے بھی ویورز ہیں یا سبسکرائبرز ہیں، میں ان سے بہت ہی زیادہ مخلص ہوں، اور مخلصانہ طور پہ میں مشورہ دینا چاہ رہا ہوں کہ ایسی کسی کمپنی کا جوائن نہ کریں جو آپ کو نیٹ ورک مارکیٹنگ کا کہے۔ میں تو اسائنمنٹ ورک کے بھی اگینسٹ ہوں یار، ایک تو وہ سکل نہیں ہے، دوسری بات اس میں بھی نیٹ ورک بنانا پڑتا ہے، تو جس بندے کا سوشل سرکل ہی نہیں ہے وہ نیٹ ورک کہاں سے بنائے گا؟ اب جیسے ہم یوٹیوبر ہیں، ہم کسی اتھینٹک ایپ کا، کیونکہ میں اپنی طرف سے تو یہی کہوں گا کہ الحمدللہ میں اتھینٹک ایپ اور اتھینٹک ویب سائٹ ہی شیئر کرتا ہوں۔ ہم اگر کسی اتھینٹک ایپ یا ویب سائٹ کو شیئر کرتے ہیں آپ سے، تو اس کے ریفرل لنک سے آپ اگر ہمیں جوائن کرتے ہیں، یعنی آپ اس پروگرام کو جوائن کرتے ہیں ہمارے ریفرل لنک پر کلک کر کے، تو ہمیں فائدہ ملتا ہے کیونکہ ہمارا سوشل سرکل ہے۔ لیکن وہی ایپ آپ کو ہو سکتا ہے نہ فائدہ دے۔ اسی طرح کی ایک ایپ نے مجھے اچھا خاصا فائدہ دیا، لیکن میرے ویورز اور سبسکرائبرز کو اس سے کوئی خاص فائدہ نہیں ہوا، گو کہ ان کی انویسٹمنٹ تو نکل آئی بٹ ان کو زیادہ فائدہ نہیں ہوا، لیکن الحمدللہ مجھے کافی فائدہ ہو گیا۔ تو بھائی سوشل سرکل ہے تب بھی، نہیں ہے تب بھی، آپ کو میں یہی گائیڈ کروں گا کہ ایسی کمپنیز سے بچ کے رہیں۔ اور آپ نے اب کرنا کیا ہے؟ اگر آن لائن ارننگ میں آنا، میں بارہا کہہ چکا ہوں، آپ ایفیلیٹ مارکیٹنگ کریں۔ اگر آپ نے مارکیٹنگ کرنی ہی ہے، میں نیٹ ورک مارکیٹنگ کی بات نہیں کر رہا، مارکیٹنگ کرنی ہی ہے تو اتھینٹک کمپنیز سے آپ ایفیلیٹ ہو جائیں، جیسے اوریفلیم ہے۔ اوریفلیم کی بھی کاسمیٹک پروڈکٹس ہیں اور میں نے خود یوز کی ہیں، میں خود اوریفلیم کا انفلوئنسر رہا ہوں، ابھی بھی ہوں، لیکن کام نہیں کر رہا۔ تو اوریفلیم کو جوائن کر لیں۔ کیسے جوائن کرنا ہے میں نے اپنے ایک ویڈیو میں بھی بتایا ہوا ہے۔ سمپلی آپ گوگل پر جائیں، گوگل پر جا کر آپ لکھیں اوریفلیم انفلوئنسر یا آپ لکھیں اوریفلیم ایفیلیٹر، تو آپ کو لنک مل جائے گا، اس لنک پر کلک کر کے آپ نے جوائن کر لینا ہے اور اوریفلیم کی پروڈکٹ سیل کروائیں گے، جیسے بھی آپ سیل کروائیں، چاہے سوشل میڈیا کے تھرو، چاہے آپ جو ہے نا وہ فزیکلی ان کو خرید کر رکھ لیں اور بعد میں سیل کر دیں، تو یہ تو اتھینٹک ہے یار۔ اوریفلیم کمپنی کو آپ سرچ کر لیں، لیکن یہ جس طرح کی آپ کمپنی اسکرین ریکارڈنگ میں دیکھ رہے ہیں، اس طرح کی کمپنی روز اٹھتی ہیں، کیا پتہ یہ ٹائمز ہی ہو، یا کیا پتہ یہ جناب آپ کو پنگے میں ڈال کر خود بھاگ جائیں، اور ایسا ہی ہوتا ہے بھائی۔ تو اس لیے آپ کو لاسٹ پہ یہی بات کہوں گا کہ ایسی کمپنی سے بچ جائیں۔ الحمدللہ میری 2-3 ویڈیو سے بہت سے لوگ بچ چکے ہیں، جس میں وہ گوگل میپ کے ریویوز وغیرہ اور اس طرح کی EBL پاکستان، میں نے اس کے بارے میں بھی لوگوں کو آگاہ کیا، بہت سے لوگوں کے میسیجز آئے، مجھے شکریہ میرا ادا کیا انہوں نے، اور مجھے کہا کہ آپ نے ہمیں اسکیم سے بچا لیا، تو میرا فرض بنتا ہے یار آپ کو کسی بھی آنے والے اسکیم سے بچاؤں، کیونکہ اسکیمرز کا طریقہ کار چینج ہو چکا ہے۔ اب اسی طرح سے آپ کو سبز باغ دکھا کے اسکیم آپ کے ساتھ کیے جاتے ہیں۔ جب آپ کا 4-5 لاکھ روپے پھنس گیا تو بس پھر انہوں نے آپ کی بھی نہیں سننی، جیسے اب ٹائمز والے نہیں سن رہے۔ کس طرح آپ بھاگیں گے، کہاں کہاں بھاگیں گے، کہاں کہاں جائیں گے؟ تو یار اگر ریئل آپ نے آن لائن ارننگ کا کام کرنا ہے، میرے چینل پہ پوری پلے لسٹ موجود ہے، فائور ایفیلیٹ کی، اس کے علاوہ آن لائن ارن منی آن لائن کی، اس کے علاوہ دراز سے ریلیٹڈ میں ویڈیوز شیئر کرتا رہا ہوں اور کرتا آ رہا ہوں۔ آپ علی ایکسپریس جوائن کر سکتے ہیں، امیزون جوائن کر سکتے ہیں، دراز جوائن کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ مرکز ایپ پہ کام کر سکتے ہیں، ذریعہ ایپ پہ کام کر سکتے ہیں، مختلف میں نے میتھڈز آپ کو بتائے ہوئے ہیں، یوٹیوب پہ کام کر سکتے ہیں، فیس لیس وائس لیس چینلز آئیڈیاز آپ سے شیئر کیے ہوئے ہیں۔ تو خدارہ ان سکیم سے بچ جائیں۔ مزید آنے والی ویڈیوز میں آپ کو مزید سکیمز کے بارے میں بھی بتاؤں گا، جن کے بارے میں ابھی تک پتہ لگا چکا ہوں، اور اپنے تمام ویورز کو، سبسکرائبر کو آگاہ کروں گا۔ ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں انہی کلمات کے ساتھ کہ اللہ پاک کو اپنا ناز بنا لیں، نماز اور قرآن پاک کو اپنا ساتھی بنا لیں، جو دن مسلسل کرتے رہیں تو انشاءاللہ العزیز کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی۔ دیجیے اجازت آج کی ویڈیو میں، ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔